आपने 50 लाख रुपए वो के नेवर भाई से सर, मैं देखें ये कोई सैनमे की टिकट है 50 लाख में बिकती हैं, इसकी अकल ही नहीं काम कर रही। सैनमे दी सर 2-250 ਦੀ मैं बता रहा हूँ कुछ बात 2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਤੁਸੀਂ ਕੈਸ਼ ਲਿਆ ਲੋਰੋਂ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਾਈ ਕੋਲੋਂ। मैं जिस तरह वो सुल्तान राय की तरह बढ़ के मार रहा हूँ टिकट के लिए कुछ भी नहीं है, मैं इसको देता मुझे ले दे। सर बड़े पैसे लिए हैं, उनकी बात से लगा कि शायद वो उधार करना चाह रहे थे कि अगर मुझे दे देते तो शायद मैं 50 लाख बाद में दे देता। नहीं नहीं दार चलो लगा लें कि मेरे पास ब्लैंक टिकट्स पर पड़ी थी, मैं अपनी फिल करके दे सकता था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। गुजरावाला न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं हूं हाफिज शहजाद रफ़ीक और आज हम जो है वो एक इंटरव्यू करने जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ज़िले जनरल सेक्रेटरी हैं अली रज़ा शाह नवाज़ भुट्टर साहब। भुट्टर साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। चूँकि गुजरावाला में कुछ हलकों की जो तहरीक इंसाफ की हमायत याफ्ता उम्मीदवारान हैं या उससे पहले जो टिकटों की तकसीम थी उसमें काफ़ी कई हलकों में शफलिंग आई, इन आउट होता रहा और अभी भी एक बड़ा इन आउट हुआ है। उसके बाद जो है वो एक उम्मीदवार की जानिब से बहुत ज़्यादा संगीन इल्ज़ामात लगाए गए हैं जो किसी भी एक क्रेडिबल शख्स के लिए, किसी भी एक वेल नोन पर्सनैलिटी के लिए या किसी भी एक ऑफिस बेयरर के लिए बहुत बड़ी तशवीश का भी बाइस होते हैं और उनकी वजाहत लोग भी सुनना चाह रहे होते हैं। चूँकि तहरीक इंसाफ का जो गुजरावाला में टिकट होल्डर थे वो इससे पहले जो इलेक्शन पोस्टपोन्ड हुए उनमें कुछ उम्मीदवार सामने आए, लेकिन इस बार बहुत ही बड़े फैसले तहरीक इंसाफ ने भी किए। कई हलकों से प्रेस कॉन्फ्रेंस जो एक क्लब था उसको बिल्कुल ड्रॉप किया गया और कुछ हलकों में नए उम्मीदवार भी सामने आए। तो अली रज़ा शाह नवाज़ भुट्टर साहब आपको वेलकम कहते हैं प्रोग्राम में। सबसे पहले हमें ये बताएं कि टिकटों की तकसीम का इस बार तहरीक इंसाफ ने क्राइटेरिया क्या बनाया था? देखें जी, औज़ुबिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। क्राइटेरिया टिकटों का बनाना ये पार्लिमानी बोर्ड का काम है, कोर कमेटी का काम है। मैं बतौर सेक्रेटरी जनरल उनको एक रिपोर्टिंग ऑफिस हूँ। मुझसे जो रिपोर्ट या कैंडिडेट्स जिन कॉन्स्टिट्यूंसीज में थे उनकी जो बातें ऊपर तक पहुंचाना और ऊपर वालों की बातें नीचे तक लेके आना मेरी ज़िम्मेदारी ये थी। मैं एक पुल का किरदार अदा कर रहा था। क्राइटेरिया क्या है इसके बारे में मैं बिल्कुल 2-3 चीज़ें हैं जो थी। एक तो कि 9 मई के बाद पार्टी के लिए किसका क्या किरदार है, दूसरा कोई पार्टी से कितना एफिलिएटेड रहा है कब से, तीसरी खान साहब के मुताबिक कि इसमें आपने वकला हजरात को टिकट्स ज़्यादा देनी है, जो हमारे तक मैसेज था, मगर इसको फाइनल करना, डिसाइड करना ये पार्टी की लीडरशिप के पास था। बतौर जनरल सेक्रेटरी ये चीज़ मेरी नॉलेज, मेरी रसाई तक नहीं थी। ठीक है, अच्छा ये बताएं भुट्टर साहब के जो तहरीक इंसाफ का पार्लिमानी बोर्ड है जिसने गुजरावाला में ख़ास तौर पर टिकटें तकसीम की, उनमें कौन सी शख्सियात थी? देखिए मैं ज़्यादा नहीं जानता, मेरे इमीडिएट बॉस जो उनसे हैं वो सेंट्रल पंजाब के सरदार अजीमुल्लाह मेहू हैं जिनसे मेरी बात होती थी, सेक्रेटरी जनरल हैं। उसके बाद कर्नल एजाज मिनास हैं, उनसे जो ऊपर उनकी बात होती थी वो मुझे एक ऑर्डर दे देते या डिक्टेशन दे देते थे कि इसको ऐसे करना है, मैं एज इट वैसे कर देता था। बोर्ड, पार्लिमानी बोर्ड के सारे मेंबर्स का मुझे नहीं पता, चंद एक जैसे हमाद अजहर पंजाब के हैं, सेक्रेटरी जनरल पंजाब हैं, वो थे, उनकी कोऑर्डिनेशन इनसे थी। फिर उमर अयूब साहब जो से सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान, फिर डॉक्टर साहबा से भी डेफिनेटली होगी। तो ऊपर का कौन है वो मेरे ज़्यादा नॉलेज में नहीं है, मेरी मुलाकात भी नहीं है, मेरी ऊपर वालों से ज़्यादा मोबाइल पे बात भी नहीं है। मेरी मैक्सिमम रसाई जो सी है या जिनसे बात होती थी वो कर्नल एजाज मिनास साहब से होती थी और सरदार अजीमुल्लाह मेहू से होती थी, ये थी। अगर सरदार अजीमुल्लाह मेहू मेरे ख्याल में वो लास्ट टाइम गुजरावाला भी आए थे, वकील रहनुमा हैं वो भी। जी वो वकील रहनुमा हैं। सेंट्रल पंजाब में रूल ऑफ लॉ पे 2 कॉन्फ्रेंस हुई थी, एक संबड़ियाल में जितनी बार है और दूसरी बहुत बड़ी रूल ऑफ लॉ की कॉन्फ्रेंस मैंने डिस्ट्रिक्ट बार गुजरावाला में करवाई थी जिस पे FIRs वगैरह भी हो गई थी। और जो इस बार में 75 ईयर्स में ऐसे नहीं हुआ, मगर जैसे सर्कमस्टांसिस बने थे उसकी ज़द में ये बार भी आ गई और वो उसमें थे सरदार अज़ीमुल्लाह मेहू सर। अच्छा, कोई बानी चेयरमैन की तरफ से भी कोई हदायत थी गुजरावाला के लिए स्पेसिफिक जो आप तक मालूमात आती हों, कर्नल साहब की तरफ से या सरदार अजीमुल्लाह मेहू की तरफ से,
کہ جس طرح طارق گجر ان کو یاد تھا، جس طرح رضوان اسلم بٹ بانی چیئرمین کو یاد تھا، اور جب وہ گوجرانوالہ میں آئے تھے 9 مئی سے پہلے جب لانگ مارچ لے کے جا رہے تھے جس قافلے پہ، ان پہ اٹیک بھی وزیر آباد میں ہوا، تو کیا کوئی بانی چیئرمین نے بھی کوئی ڈائریکشن جاری کی تھی یا ڈاکٹر یاسمین راشد کی طرف سے، جاز چودھری کی طرف سے؟ چونکہ یہ قیادت جو ہے وہ بہت زیادہ گوجرانوالہ میں آتی رہی ہے اور مقامی لوگوں کا بھی انہیں سے رابطہ تھا. دیکھیں جی، خان صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشدہ ہو گئیں، چوئی صاحب ہو گئے، چوئی جاز صاحب، ان کی ڈائریکٹ کوئی میرے تک ہدایات نہیں آئی. میری ان کے ساتھ ملاقات بھی نہیں رہی جب سے یہ ڈیٹین ہے، اللیگل ڈیٹین ہے، جب سے میری نہیں ہے. مجھے جو ہدایات آتی تھیں وہ کرنل اعجاز مناز صاحب کی طرف سے آتی تھی اور سردار عظیم اللہ میوں سے، اور یہاں میں بھی آپ کی طرح یہ سوشل میڈیا سے دیکھتا تھا. جیسے خان صاحب نے کہا کہ بکلا کو زیادہ دیں، ٹکٹس دینی ہے، اس دفعہ بکلا فیس کر رہے تھے اور ان کا میں سمجھتا ہوں حق بھی بڑا زیادہ بنتا ہے. جو مشکل وقت میں آپ کا ساتھ دیتا ہے وہ یہ اثر سپاہی ہوتا ہے، اچھے وقت میں تو سبھی لوگ آتے ہیں. تو یہ، اور اس کے علاوہ میرے پاس کوئی اسپیشل نہیں ڈاکٹر ہے. صاحب، جو آپ ادھر رپورٹر تھے پارٹی کے، آپ نے کہا میں ایک رپورٹنگ کے طور پہ رپورٹنگ کر رہا تھا، ایک تو یہ بتا دیں کہ کسی وکیل رہنما کو یہاں پر ٹکٹ گرانٹ نہیں کیا گیا، اور ایک کو شاید تشکل عباس وڑائچ کو ٹکٹ دیا گیا ہے، اور آپ نے کس طرح کی ریکمنڈیشن بھیجی تھی؟ ہر کانسٹیٹیونسی سے کتنے لوگوں کو آپ نے فائنل کر کے بھیجا تھا؟ دیکھیں جی، میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں. وکلا جسے لائر فورم ILF کہتے ہیں، ویسے تو بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہیں پریکٹس نہیں کرتے، ایڈوکیٹس ہیں، ویسے تو 3-4 کو ملی ہے. ILF کے ریفرنس سے پراپر جو ایک وکیل ہے جو جس نے پارٹی کے لیے ورک کیا، گجرانوالہ میں اس کو ٹکٹ نہیں دی، کسی ایک کو بھی نہیں دی. تشکل عباس کو بھی مدر پارٹی سے ملی ہے، حسن اقبال کو بھی مدر پارٹی سے ملی ہے، ناصر چیمہ صاحب بھی وکیل ہیں، وہ بھی مدر پارٹی سے ہیں. وکیل ہونے کے ناطے گجرانوالہ میں کسی کو ٹکٹ نہیں دی گئی. دوسری چیز، ہر حلقے کے جو لوگ تھے ان کی ایک لسٹ میں بناتا تھا کہ یہ وہ اپ اینڈ ڈاؤن ہوتی تھی، جیسے 10 دن 15 دن کے بعد کئی دفعہ دوسرے دن بھی پوچھ لیتے تھے تو اس کی کیا ورکنگ ہے، یہ کدھر موجود ہے، یہ کیا کر رہا ہے. اس حساب سے وہ لسٹ اپ اینڈ ڈاؤن ہوتی تھی. اور میں نے آلموسٹ اس میں خیانت نہیں کی. میرے پاس جتنے لوگ، جیسے میرے PP61 میں طاہر مجید 10 دن پہلے آئے تھے، ان کا PTI میں کوئی کردار نہیں اس سے پہلے، لیکن ان کے بھائی کو کبھی 2013 میں ٹکٹ ملی تھی یونین کونسل کی. تو میں نے ان کی اپلیکیشن بھی فارورڈ کر دی تھی کہ جی میں PTI کا ہوں. میں جی آپ کی بھی چلے جاتی ہے. جتنے بھی ہیں میں نے فارورڈ کر دی. اس کے بعد سارٹ آؤٹ انہوں نے کیا ہے، سارٹ آؤٹ کر کے پھر بریفنگوں میں سے لیتے تھے کہ یہ ہم نے سارٹ آؤٹ کیا، اس میں آپ مجھے بتائیں کہ یہ کیا کریں گے، یہ کدھر موجود ہے اور ان کا کیا کردار ہے. وہ اس تک میں ان کو بتا دیتا تھا. اس سے پھر نیکسٹ 5 سے 3 سے 2 اور 2 سے 1 سارٹ آؤٹ پارلیمانی بورڈ نے اور اوپر لیڈرشپ نے کیا، وہ آپ نے نہیں میں کیا. نے نہیں کیا. اچھا، یہ بھی بتا دیں کہ یہ جو ان آؤٹ ہوا ہے یا جن حلقوں میں شفلنگ ہو رہی تھی، آپ کی اسیسمنٹ کیا ہے، یہ کیوں ہو رہی تھی؟ کوئی کینڈیڈیٹس کا کوئی ایشو تھا یا آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کچھ اور معاملہ تھا؟ دیکھیں، شفلنگ تو گجرانوالے میں کچھ زیادہ نہیں ہوئی. زیادہ کچھ پارٹی بڑی اس دفعہ ڈسٹرب رہی ہے. جیسے حالات تھے کہ جن کینڈیڈیٹس کو ہم ٹکٹ دینا چاہ رہے ہیں یا جن کو خان صاحب دے گئے، پہلے تو پارٹی کے یہ تھی ایک کہ ہم نے انہیں چینج نہیں کرنا. اس میں سے رانا ساجد علی خان کی ٹکٹ چینج ہوئی ہے، اس کے ڈاکومنٹیشن کلیئر نہ ہونے کی وجہ سے. ان کا کیا پرابلم نکلا؟ ان کے ڈاکومنٹیشن کلیئر نہیں ہوئے. ٹھیک ہے. نہیں تو پارٹی نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ یہ جو خان صاحب نے ٹکٹیں دی ہیں یہ انہی کی رہیں گی. رانا ساجد شوکت کی، ساجد علی خان کی، ایمن آباد جو ڈویژن کے ضلعی صدر رہے ہیں، سابقہ ضلعی صدر. تو اس کے بعد ان کی نہ ہونے کی وجہ سے پھر وہاں ڈاکٹر سید ظفر صاحب کو مل گئی. دوسری جون سی چیز ہے نا کہ پارٹی کا کرائٹیریا شفلنگ دیکھیں 61 میں یا 62 میں ہوئی ہے، باقی کوئی اتنی خاص شفلنگ نہیں آپ کہہ سکتے. PP59 میں جمال ناصر کو ملی ہوئی تھی، اس کے ان کے ابا جی کو چلے گئی. PP60 میں یہ پینڈنگ تھا، یا کینڈیڈیٹ جون سا تھا وہ پریس کانفرنس کر گیا تھا، یہ نئے سرے سے ہی ہونی تھی. 61 میں بھی پریس کانفرنس کر گیا تھا، وہ نئے سرے ہونے تھی. 62 میں بھی یہی ایشو تھا. تو 3 میں جون سی ہے وہ لالا اسداللہ پاپا، اور 64 میں جاتا تھا محمد علی وغیرہ. ان کا تھا کہ وہ میرا علاقہ جون سا ہے وہ یہ بنتا ہے اور ان کا یہ بنتا ہے. تو پھر وہ ایکسچینج کر کے ایگزیکٹ حلقہ ان کو دے دیا PP64 محمد علی کو، اور PP63 آ گیا طارق گجر صاحب کے پاس، اور NA پہ لالا اسداللہ پاپا صاحب چلے گئے. اس کے بعد 65 جون سی تھی وہ بھی اسی طرح سچ ایز کوئی اس میں نہیں چینج آیا، خان صاحب نے ٹکٹ دی ہوئی تھی.
66 जो सी है वहाँ डॉक्टर सेल्स ऑफिसर साहब को मिल गई टिकट, ابھی ان کے وہ رضوان کا انہوں نے چینج کروا کے رضوان کو لڑانا چاہ رہے ہیں. اور 67 میں جو سے تھے وہ علی وکیل خان تھا, اس کو ایزٹ ملی ہے. 68 میں صدر گجالا میاں حکم خان صاحب کو مل گئی. 69 جو ہے وہاں عمیر اس کے ڈاکومنٹس کلیئر نہیں ہوئے, لاسٹ مومنٹ تک پارٹی دیکھتی رہی ہے. پھر ان کی ریکمنڈیشن پہ ان کے کزن اور ان کے وہ بنوئی لگتے ہیں عمر پرویز عمر جوید میرک ان کو دے دی. اور 70 میں کیونکہ یہاں حسن یوسف تھا تو حسن یوسف کی ڈسٹربنس آ رہی تھی بار بار ڈاکومنٹیشن کی وجہ سے, پارٹی نے ویٹ بھی کیا تو وہاں پھر وہ تشکل عباس وڑائج کو دے دی. اور این اے میں میاں طارق صاحب بڑے ڈسٹرب ہوئے مگر لاسٹ مومنٹ پہ ان کلیئر ہونے کی وجہ سے راشدہ طارق انہیں کی بیگم کو یہاں ٹکٹ دے دی گئی. تو اسی طرح این اے میں جو سی ٹکٹس ہوئی نہیں تھی خان صاحب نے دیکھی وہ تو پھر نئے سرے سے ہو گئی. جیسے 77 سے لے لیں, ٹھیک ہے, تو 78 کر لیں آپ. 78 میں یہ مبین صاحب کہاں سے آ گئے؟ یہ تو پارٹی کا ڈیسیژن ہے. نہیں یہ آئے کہاں سے ہیں, کیسے پارٹی میں شامل ہوئے؟ جس طرح طاہر مجید صاحب 10 دن پہلے آئے, یہ کب تھے, کہاں گمنام تھے؟ ہم میڈیا میں ہیں, ہمیں بھی نہیں پتہ چلا. آپ کو پتہ تھا یہ پی ٹی آئی میں؟ جی پتہ جی, دیکھیں ہاتھی کے پیر میں سب کا پیر, جو پارٹی کرتی ہے وہی ساری چیزیں ہیں. ابھی آپ کیا کریں گے کہ پارٹی کو اگر کہیں گے کہ آپ کی یہاں غلطی ہے تو لیڈرشپ کے پاس تو اختیار ہے نا جی, وہ تو کوئی بھی آپ ایکشن لے سکتے ہیں. اب جیسے ایک ایشو چل رہا ہے یہاں, برننگ ایشو چل رہا ہے, تو میں نے آج 7 دن پینڈنگ رہی ہے 61. 7 دن سے میں لیڈرشپ کو جتنے میرے پاس میسیجز جہاں جا سکتے تھے اس طرف آ رہے ہیں جی, اس طرف آتے ہیں. پہلے یہ بتا دیں کہ 61 میں آپ کی ٹکٹ کیوں ڈراپ, آپ کو کیوں ڈراپ کر دیا گیا؟ آپ نے بڑی قربانیاں بھی دی ہیں 9 مئی کے بعد. جو ہم رپورٹ کر رہے تھے یہ کوئی آپ کا ہی وکلا کا ہی سہارا تھا کہ, اور اسپیشلی ان میں آپ کا نام تھا کہ بڑا ڈٹ کے آپ کھڑے بھی رہے ہیں, حالات کا مقابلہ بھی کیا. آپ کو کیوں ڈراپ کر دیا گیا, اس کی کیا وجہ بنی؟ دیکھیں ایک تو چیز میں ایک شعر سے اس کا کروں گا کہ تم سے صرف یہی گلہ ہے, وفاؤں کا شاید یہی صلہ ہے. چیز یہ ہے کہ میں یہاں اوپن بات نہیں کر سکتا کیونکہ میں کیا سیکٹری ہوں پی ٹی آئی کا, میرے پہ اس چیز کا برڈن ہے. تو ڈسٹربنگ ہوگی, پارٹی کی ریپوٹیشن خراب ہوگی, اور یہ ایک ورکر کو یا خان صاحب کے سپاہی کو زیب نہیں دیتا. باقی جو بلنڈر ہے آپ کے سامنے ہے, کس طرح وہ لانچ ہوا ہے, کیا چیزیں ہیں. میں کیونکہ اب وہ پارٹی نے ٹکٹ دیا تو میں تو باؤنڈ اپنی پارٹی کا, خان صاحب کے حکم کا, مگر میں 2-4 چیزیں بڑی, کیونکہ بعد میں ذرا تھوڑی سی ایک عادت ہے پارٹی میں 17 سال سے پیچھے رہنے کی ایک وجہ کہ میں تھوڑی اسٹریٹ فارورڈ بات کر دیتا ہوں, شاید وکیل ہوں یا کو نیچر میں ہے. تو جب مکہ فتح ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پہ بڑے بڑے سرداروں کو معافی ملی. پھر یہ بھی آپ نے اعزاز بخشا کہ ان کے گھروں میں جو رہے گا انہیں امن ہے. مگر جب خانہ کعبہ پہ اذان کی باری آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال حبشی کو بولا یو, مگر یہاں نہیں ایسے, یہاں چینج ہے. پارٹی پاکستان میں نے تو ایک چیز نوٹ کیا کہ ہم ورکر مڈل کلاس یا لوگ جن سے ملک کو بچا کے ترقی کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں, انفارچونیٹلی وہی ہمارے اوپر بیٹھ جاتے ہیں جن کے خلاف ہم چلتے ہوتے ہیں. جذباتی بھی تھوڑا سا میں دیکھ رہا ہوں. نہیں میں جذباتی اس وجہ سے ہوا ہوں, بھی نم ہو رہی ہیں. نام ہونے کی وجہ یہ ہے کہ آپ جب کسی سے زیادتی کرتے ہیں تو اس چیز کا, میں دیکھیے جی 9 مئی کے بعد میری فیملی کہیں, میں کہیں ریسٹ ہونا, میرے پہ نٹ سنگل ایف آئی آر نہیں ہے. آج میری 44 ایج ہے, ایک سنگل میرا چلان ہوا ہے ڈرائیونگ کا. تو اس کے بعد اگر آپ کو پارٹی کے وجہ سے تھانوں میں ڈیٹین کر دیتے ہیں, اٹھا کے لے جاتے ہیں, گھر توڑتے ہیں اور بدتمیزی کرتے ہیں, وہ تھریٹس پھر کس قسم کی ہیں, آپ کی مال جان سے بڑھ کے آپ کی عزت ہوتی ہے, اس کی تھریٹس بھی آئے تو آپ پریشان ہو جاتے ہیں. تو میں نے پارٹی کو ایک ماہ پہلے لیڈرشپ کو یہ کہا تھا کہ میرے نالج اور میری جو انٹیلیجنس کہہ لیں یا جو بھی اس کو کہتے ہیں کہ خرم دستگیر, کیونکہ پارٹی گجرالے کا نہیں, پاکستان مسلم لیگ کا پاکستان میں ایک چہرہ ہے, تو وہ ایک چیز مینیج کر رہا ہے. جی کیا مینیج کر رہا ہے؟ میں نے کہا وہ مینیج کر رہا ہے کہ میں ایک ایسا پینل لے کے آؤں جس میں وہ بندے جو ان سے ہیں اس کی مرضی ہو یا اس کے ہاتھ کے ہوں. تو
मैं इन्फॉर्म कर सकता हूँ, डिसीजन तो उन्होंने करना है। एक पीपी में तो वो कामयाब हो गया है। कौन सी में? क्योंकि पार्टी मेरे किसी नहीं देखें डॉक्टर साहब, देखें कोई बात स्टेट, ये है कि ये आपसे भी छुपा नहीं है, जिस तरह मैं देखे पता की चीज़ है, दबंग आप हैं उस तरह पूरे मैं गुजरांवाला जिस को दिन- पता है कि जिस दिन- ताहिर मजीद खान साहब की फैमिली का पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से बड़ा करीबी राब्ता जी। है। तो ताहिर मजीद खान साहब का टिकट मिलना, ये नून लीग को सपोर्ट कर रहा है, और ये किस तरह का फैसला हो गया, ये तो आपसे पूछेंगे और इस पे आप बताएं। देखिए पता की चीज़ है, मैं ऑफिस पे ना होता, सेक्रेटरी ना होता, तो मैं खान साहब से लेके निचले बंदे तक बिल्कुल खुल के बात करता। मैंने वो काम, वो स्टेटमेंट नहीं देनी जो खान साहब को डैमेज करे, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डैमेज करे। मैंने इस पार्टी को तब से चलाया, तब ज्वाइन की थी मैंने, जब लोग कहते थे टांगे की सवारियां पूरी नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान के उन वर्करों को क्रेडिट जाता है जिन्होंने इन बड़े बड़े अरबपति को उन टांगे के पीछे लाइनों में मैं भी उस दिन उस पे बैठने ज़मान पार्क में मौजूद था जब ये पार्टी बन रही थी। जी। तो हम भी स्टूडेंट थे, छोटे थे, तो हम भी उस वक्त गए थे। पाकिस्तान के बड़े नामवर साफ़ी भी वहाँ पर उस वक्त उस पार्टी को ज्वाइन कर रहे थे। खुर्रम दस्तगीर खान साहब अपने हलके में पीटीआई का पैनल बनवाने में कामयाब हो गए हैं। मैं पैनल की तो नहीं बात कह सकता, एक पीपी की बात कर रहा हूँ, उसमें कामयाब है, 100% कामयाब है, ये वक्त साबित कर देगा। मैं ये क्योंकि उन नाम लूँ, ये उनका इलेक्शन खराब होगा, उससे पार्टी डैमेज होगी। मैं नहीं चाहता बल्ला डैमेज हो, खान साहब का कोई वर्कर डैमेज हो, पार्टी डैमेज, मैं नहीं। मगर वो 10 दिन पहले यहीं आए थे मेरे पास। अगर तो उनके पास कोई चीज़ है, वो 9 मई के बाद, मैं समझता हूँ कि मैं 16 साल से पार्टी में, 16 साल वो और 9 मई के बाद वाला एक बराबर नहीं कर सकते आप। 9 मई को साहब आप उनकी रिकमेंडेशन ही ना भेजते। नहीं देखें, रिकमेंडेशन मैं भी फिर आप भी उसमें हम आपको भी कहेंगे कि फिर आप भी कसूरवार हैं कि आपने 10 दिन पहले आने वाले बंदे की रिकमेंडेशन भेज दी। नहीं देखें, मैंने रिकमेंडेशन, मुझे उधर जिसने कहा जो था, मेरी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी थी कि ऊपर इन्फॉर्म करना। सर आप इधर रिपोर्टिंग ये एक जगह पे ना वो मेरी रिकमेंडेशन पे लेके आए, वो जहाँ से लेके आए वो बड़ा अच्छी तरह वक्त बता देगा। वो कहने बखानी खबी मारनी सजी। सर आप उनका रिपोर्ट ही ना करते, आप उनका नाम सीवी भेजते आगे कि ये भी 61 से उम्मीदवार। मुझे उन्होंने पूछा है, मैंने फॉर्म था जो फॉर्म 31 था, मुझे उससे उन्होंने पूछा, मैंने मानत में ख्यानत नहीं थी करनी। मैंने कहा ये जी अपने आपको पीटीआई क्लेम करते हैं, ठीक है जी। इन्होंने कहाँ से लिया, किसको अप्रोच किया, ये वो ही जानते हैं, मुझे ये भी नहीं मालूम। तो आपने अपना फीडबैक भी नहीं दिया कि इनका ताल्लुक पीटीआई से है या नहीं है? पीटीआई ने बदकिस्मती से लीडरशिप ने फीडबैक लिया ही नहीं है। मैं आप कह रहे थे ना कि पार्लियामेंट्री बोर्ड में कौन है क्या कर, मेरे से नहीं उन्होंने फीडबैक लिया किसी का भी। मेरे से बड़े से लोग नाराज़ हैं कि आप ऐसे करते तो शायद ऐसे हो जाता। जितने लोग मुझे कह रहे हैं, ये तो मैं फिर सारे पंजाब असेंबली की टिकटें लाता तो सारे गुजराले को देता तो फिरता। मेरे से उन्होंने किसी का फीडबैक नहीं लिया, किसी का फीडबैक नहीं लिया। अगर किसी का लिया तो जर्नलिस्ट को दो, कोई फीडबैक नहीं है। ये डिसीजन पार्लियामेंट्री बोर्ड के खुद हैं, ऊपर हैं। पंजाब की हद तक जो सा होता, जितना पूछते थे मेरी उतनी बात हो जाती थी। कर्नल साहब से ज़रा स्लाइड बात होती थी, बड़ी कम सी, और सेक्रेटरी साहब से डिटेल से होती थी। तो फीडबैक उनको सारा पता है। ये मुमकिन नहीं है कि पार्लियामेंट्री बोर्ड को फीडबैक नहीं पता, फीडबैक पता है। मेरिट पे मैंने तो अभी भी उनसे रिक्वेस्ट की थी कि आप मेरिट पे देख लें। अगर 8 मई के बाद जिसका वो फीडबैक दें, उसको 8 मई के बाद देख लें, 9 मई के बाद, सॉरी 9 मई के बाद आप उनको देख लें कि क्या उनका किरदार है। उनसे कोई डिटेल मंगवा लें, कोई मवाद मंगवा लें, कोई अगर उन्होंने किया। तो 9 मई के बाद इतने क्रूशल हालात में अगर मैंने काम किया सारी चीज़ें, तो पार्टी ने वो फीडबैक नहीं लिया, तो मेरा बताया हुआ फीडबैक उन्होंने कहाँ लेना। अच्छा बुटर साहब, अब उस तरफ आते हैं कि जो एक बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं। पीपी 62 के साबिक टिकट होल्डर हैं, कुछ 2 दिन वो टिकट होल्डर रहे हैं। हाजी अफजल चीमा साहब इस वक्त वो आज़ाद हैसियत से इलेक्शन लड़ रहे हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ को ही बेच रहे हैं। तहरीक इंसाफ के वर्कर्स के आगे और सपोर्टर्स वोटर्स के आगे यही क्लेम कर रहे हैं कि मैं बहुत बड़ा तहरीक इंसाफ का जानसार हूँ, और मुझसे टिकट जो है वो छीन के रिजवान सियान को दिया गया। और उसमें जो एक शख्सियत सबसे ज़्यादा जिस पे उन्होंने ब्लेम किया है वो अली रज़ा शाह नवाज भुट्टर है। आपने 50 लाख रुपए मांगे हैं उनसे। मैं इधर नहीं था, आउट ऑफ सिटी था, सिग्नल नहीं थे। जब मैं सिग्नल की रेंज में आया तो मुझे कॉल्स आई और मैंने वो देखा। उनका अफसोस हुआ उन पे। मैं उनको एक अच्छा और समझदार ख़ानदानी बंदा समझता था।
मगर चले, इंसान की सोच या अंदाजे गलत हो जाते हैं, इंसान है हम। मैं अफजल चीमा को जब से सेक्रेटरी बना हूं, ना मैं अफजल चीमा को लाइव मिला हूँ और ना ही रजवान सयान को लाइव मिला हूँ। फ़ोन पे कॉल होती थी, व्हाट्सएप पे, और ये थी। दूसरी चीज़, वो अपने आप को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्लेम करते हैं वर्कर, तो ये टिकट के लिए आके मुकदमात फेस किए, ये पहले आ जाते हैं ना, फेस करते और फील्ड में सारी चीज़ें कर लेते। सिर्फ वो टिकट के वर्कर हैं, पीटीआई के वर्कर नहीं है। पीटीआई का वर्कर वो था जो 9 मई के बाद खड़ा था, फील्ड में खड़ा था, जिसने काम किया। ठीक है जी। दूसरी चीज़, ऐसे तो नवाज शरीफ भी करता है। वो तो रिजवान सयान भी नहीं, मैं रिजवान सयान की बात नहीं कर रहा, सारे डिसअपीयर थे। नहीं, मैं उसकी बात या किसी दूसरे की नहीं करने लगा। वो जो कहते हैं कि मैं बहुत बड़ा पीटीआई का हूँ, तो पीटीआई का मुश्किल वक्त में काम करते हैं ना, वो तो सारे, नवाज शरीफ भी तो बाहर बैठ जाता है, जब हालात ठीक होते फिर आ जाता है, तो बैठते। मेरा कहने का मकसद, मैं किसी दूसरे को नहीं, टिकट के लिए ही आए हैं ना, पार्टी के लिए तो नहीं आई है। दूसरी चीज़, मैं जिस दिन की मेरी जो टिकट मिली और टिकट होल्ड हुई, मैंने 7 दिन टिकट होल्डर रही है। मैं पार्टी को जिस जिन नंबर से हैं उनको मैं क्या बैठा हूँ कि इंडिपेंडेंट इंक्वायरी कंडक्ट करें आप, कि मैं जहाँ मर्जी आप मुझे ले जाए। मैंने इससे 50 लाख, इसके भाई से, इसके पुत्र से, इसके अब्बे से, इसके दादे नाने, किसी आले खाना से मांगा। आपका अफजल चीमा की फैमिली के किस बंदे के साथ, उनके किस भाई के साथ राब्ता था? देखिए जी, टिकट के मेरे हवाले से या वैसे पार्टी ने मुझे, एक मेरी जिम्मेदारी थी कि जो टिकट होल्डर्स हैं और हमारे जो मुतवक्का कैंडिडेट्स हो सकते हैं, 3 या 4 जो उन्होंने रखे हुए थे, 5, इनके नंबर्स भेजे, इनसे राब्ते से मेरे फीडबैक, मैंने आपको बताया कि मैं क्योंकि पुल का किरदार अदा करता था, तो मेरा इनसे राब्ता, एक तो इनकी कॉल खुद आई बाहर से, दुबई से मुझे, और इन्होंने ही मुझे नंबर अपने सेक्रेटरी का दिया, फिर उससे रहा। फिर सेक्रेटरी के बाद इनके एक भाई वकार है, उनका मेरे से रब्ता हुआ, मैं आपको बताता जाता हूँ कैसे। फिर उनके भाई ने एक इनका बेटा अब्दुल्ला का नंबर दिया मुझे, क्योंकि ये रिस्पॉन्स नहीं थे करते। असल में टिकट्स की दौड़ लगाने में इनके 2 फॉल्ट आए हैं। किस बात पे रिस्पांस नहीं दे रहे थे? मैं इनके भाई से बात करता था, जैसे लास्ट मोमेंट डेज थे, तो जब ये पकड़े गए हैं तो क्या बना इनकी गिरफ्तारी का, गिरफ्तारी डाली है कि नहीं, जी मैं शाम को बताऊंगा। अब मुझे लाहौर से पूछते थे फ़ौरन बताएं। जब मैं कोई चीज़ इमीडिएटली जवाब नहीं था देता, तो वो समझते थे कि सेक्रेटरी काम नहीं कर रहा। फिर सोरा शाम को मैंने कहा जी उनकी गिरफ्तारी डली है तो उनकी बेल करें, ताकि लास्ट डेज हैं। अरे जी मैं सुबह बताऊंगा। मैंने फिर इनके सेक्रेटरी को कॉल की, मैंने कहा यार वो तो अच्छा रिस्पॉन्स नहीं करता, आप मुझे बताएं, चीमा साहब से जाकर मेरी बात करवाएं, हो सकती है जी करते हैं। फिर उन्होंने इनके बेटे अब्दुल्ला, मैंने कहा बेटा आपके अंकल रिस्पॉन्स नहीं कर रहे, तो काम ये सेंसिटिव है, मेरे से कल को आपने गिला नहीं करना। रिजवान सयान मेहनत कर रहा है,